बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। जिक्र किताब में मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। एक नया सिलसिला, और सिलसिले का नाम है एक किताब एक इक़्तिबास, जिसमें हम कोई तफसीली जिक्र नहीं करेंगे, तफसीली तबसरा नहीं होगा, सिर्फ एक सरसरी सा किताब का जिक्र होगा और फिर उसमें से आपको कोई इक़्तिबास पढ़ के सुनाऊंगा। तो पहले जो मैंने किताब मुंतखब की है वो मौलाना अबुल जलाल नदवी साहब के बारे में किताब है, जो उनके भतीजे जनाब अहमद हातिम सिद्दीकी साहब ने तहरीर की है। एक तेजी के साथ हम इसके जो फेहरिस्त है उसकी औराक गर्दानी कर लेते हैं, ताकि आप ये देख लीजिए कि इसमें मौलाना की शख्सियत क्या थी, उसके क्या पहलू थे, वो कौन से 12 अहबाब थे, वो कौन से 2 ज़मीमें हैं जो इस किताब में हातिम सिद्दीकी साहब ने दी है मौलाना अबुल जलाल नदवी साहब के बारे में। तो जैसा मैंने जिक्र किया था कि बजाय इस किताब पे कोई तबसरा कर देंगे, बजाय इस किताब की पूरी वर्क गर्दानी करने के, मैं आपको इसमें से अपनी पसंद का एक टुकड़ा सुनाता हूं, और इस टुकड़े का नाम है ये रस्म बिस्मिल्लाह की तकरीब थी। हातिम साहब लिखते हैं, ये बिस्मिल्लाह की तकरीब थी। यूं महसूस हो रहा था जैसे ख्वाब देखते देखते अचानक आंख खुल गई हो। खुली आंखों में ख्वाब का मंजर बहुत दूर तक फैला हुआ, बहुत देर तक फैला हुआ, मगर यह मंजर हवास के आसपास का है। सामने एक बड़ा सा तख्त बिछा हुआ है। तख्त पर साफ और सफेद बर्राक चांदनी गोया मोजन है। कुछ लोग गांव तकियों से टेक लगाए हुए तख्त पर तशरीफ फरमा है। यह तख्त गोया स्टेज है और सामने एक मजमा है। मजमा खामोशी और अदब से अपनी अपनी नशिस्तों पर मुतमक्किन है। तख्त के बिल्कुल दरमियान एक बुजुर्ग बैठे हैं, सफेद दूधिया कुर्ता पैजामा जेबतन किए हुए, सर पर सफेद कपड़े की दुपल्ली टोपी, खूब घनी फैली हुई सलीके से तरशी हुई सफेद नूरानी दाढ़ी, जिसने उनके चेहरे को पुररौनक और बारोब और पुरनूर बना दिया है। इस वक्त अपने बचपन के इन मनाजिर को किसी ख्वाब की मानिंद नजरों के सामने फिरता देखने वाला ये बच्चा इन बुजुर्ग की गोद में बैठा है, तस्वीर हैरत बना हुआ, जर्क बर्क शेरवानी पहने हुए, जर्क बर्क टोपी ओढ़े हुए, आंखों में एक गोशे से दूसरे गोशे तक काजल लगाए हुए। बच्चे के वालिद भी हमनशी हैं, उनका हिलिया भी इन्हीं बुजुर्ग के हुलिये से मुशाबे है। बच्चे के सामने एक रहल है, रहल पर कुरान पाक का एक निहायत हसीन और जमील और हनाई नुस्खा लाकर रख दिया जाता है। यकाएक बुजुर्ग की बारोब आवाज गूंजती है, बेटा कहो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बच्चे ने इन कलमात को दोहराया। बुजुर्ग की आवाज फिर गूंजी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। बच्चे ने बिस्मिल्लाह पढ़ी। बुजुर्ग ने बच्चे की अंगुश्त शहादत अपनी उंगलियों में थाम कर मुसफ़ पर रखी। अब उन्होंने बच्चे को सूरह अलक की पहली आयत से पढ़ाना शुरू कर दिया। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। बच्चा दोहराता चला गया। अल्लमल इंसान मा लम यअलम तक पढ़ाने के बाद बुजुर्ग ने हाथ उठाकर दुआ करवाई। मजमे के साथ साथ बच्चे ने भी अपने नन्हे मुन्ने हाथ उठा लिए। वो भी सबकी आवाज में आवाज मिलाकर आमीन आमीन कहता रहा। दुआ खत्म हुई। अब बुजुर्ग ने एक दिलनशीन तकरीर की। बड़े होकर किसी ने बताया कि इस तकरीर में अज अलक ता फलक कुरानी सूरतों का तारुफ कराया गया और इन सूरतों का आपस में बाहमी ताल्लुक बताया गया और मुख्तसर सी तफसीर भी पेश की गई। ये रस्म बिस्मिल्लाह की तकरीब थी। इसके बाद बच्चे को बगदादी कायदा शुरू करवाया जाएगा। इस वक्त उसकी उम्र होगी यही कोई 4 साल 4 महीने 4 दिन। बचपन की यादों में से ये अव्वलीन याद है जो आज भी जहन में मुस्तहज़र है। बाकी सब यादें इससे बड़ी उम्र की हैं। बिस्मिल्लाह करवाने वाले ये बुजुर्ग हमारे ताया थे, मौलाना अबुल जलाल नदवी सिद्दीकी। हमने सारी उम्र उनको बड़े अब्बा कहा, लिहाजा इन सतूर में भी बड़े अब्बा ही लिखेंगे। वालिद मरहूम मौलवी अबुल हसनान सिद्दीकी साहब खुद भी एक जय्यद आलिम दीन थे। मदरसा चश्मे रहमत गाजीपुर मुत्तहदा हिंदुस्तान के फारुक तहसील थे। उर्दू और फारसी के एक कादिरुल कलाम शायर और माहिर इंसाफ थे। उन्हें कई पुश्तों तक अपना खानदानी शजर नसब याद था। हमने उन्हें अपने भाईजान के आगे हमेशा इतना ही मुअद्दब देखा जितना उस नस्ल में कोई बेटा अपने बाप के सामने मुअद्दब रहता होगा। बड़े अब्बा के सामने हमने कभी भी अब्बाजान को नंगे सर नहीं देखा।
میرے بیٹے، بڑے ابا مولانا ابو جلال ندوی کی یادوں کے حوالے سے بھی مذکورہ بالا منظر ہی وہ پہلا منظر ہے جو یادداشت میں محفوظ ہے، یعنی خود اپنی ہی رسم بسم اللہ کا منظر۔ اس منظر کے بعد ایک منظر اور یاد آتا ہے۔ ایک روز بڑے ابا نے گود میں بٹھا کر پوچھا، کیوں میاں کیا پڑھتے ہو؟ عرض کیا، عربی کے قاعدے میں الف زبر آ، الف زیر اے، الف پیش او سب پڑھ لیا ہے۔ پھر پوچھا، اردو بھی پڑھتے ہو؟ جواب دیا، جی اردو کا قاعدہ ختم کر لیا ہے۔ اب دریافت ہوا، اگر ہم اردو کا کوئی جملہ بولے تو لکھ لو گے؟ اس سوال پر ہم نے بقول ان کے چھٹاک بھر کی زبان ہلانے کے بجائے سیر بھر کا سر ہلا دیا دائیں سے بائیں انکار میں۔ انہوں نے کہا، قلم دوات اور کاغذ لے کر آؤ۔ ہم دوڑے دوڑے گئے، زیڈ نب والا ہولڈر، دوات اور کاغذ اٹھا لائے۔ انہوں نے کاغذ املا کروانا شروع کر دیا۔ لکھو، الف زیر اے، میم زیر میں، رے زیر رے، بے زیر بے، ٹے زیر ٹے، کاف زیر کے۔ اب 3 مرتبہ لکھو، لام زیر لے۔ لکھ لو۔ جو کچھ لکھا اس کی صورت املا میں کچھ بنتی تھی، الف زیر، میم زیر، رے زیر، بے زیر، ٹے زیر کے، کاف زیر، لام زیر، لام زیر، لام زیر۔ انہوں نے حکم دیا کہ اب اس کو بغیر ہجے کے پڑھو۔ جب ہم نے بغیر ہجے کے پڑھا تو ماری خوشی کے ہماری باچھیں گل گئیں۔ فرط انبساط سے پھوٹ پھوٹ کر پڑھنے والی ہنسی پر قابو پانا مشکل ہو گیا۔ گویا ہم اردو کا ایک مکمل جملہ لکھنے میں کامیاب ہو چکے تھے۔ اے میرے بیٹے کیلے لے لے۔ اب تو ہمارے ہاتھ ایک کھیل آ گیا، کھیل ہی کھیل میں کئی فقرے بنا ڈالے۔ الیاس ماموں اور ماسٹر ماموں۔ بعد میں ان کی گفتگو سے معلوم ہوا کہ ان کو بچپن میں بغدادی قاعدہ ان کے ایک ماموں الیاس ماموں پڑھایا کرتے تھے۔ بڑے ابا نے خود بتایا کہ مجھے آ اوں با بوں آسانی سے یاد نہیں ہوتا تھا۔ ایک ہندو استاد تھے جو الیاس ماموں کے دوست تھے۔ ان کا نام اس لیے یاد نہیں رہا کہ ماموں کے دوست ہونے کی وجہ سے ہم انہیں ماسٹر ماموں کہتے تھے۔ تاہم بعد میں خالد جاوید صاحب نے اپنے ایک تحقیقی مضمون میں بتایا کہ ان استاد کا نام رام چرن سنگھ تھا اور وہ وہاں کے اردو اسکول کے صدر مدرس تھے۔ پر الیاس ماموں نے ان سے شکایت کی، یہ لڑکا نالائق ہے، سبق یاد نہیں کرتا، اسے زندگی میں کچھ نہ آئے گا۔ ماسٹر ماموں نے الیاس ماموں سے کہا، نالائق یہ نہیں ہے، نالائق تم ہو، تمہیں پڑھانا نہیں آتا، تم اس کو میرے حوالے کر دو۔ بڑے ابا کہتے ہیں کہ اس کے بعد ماسٹر ماموں نے پہلا سبق اس طرح دیا جو مجھے ابھی تک یاد ہے۔ مجھے ماسٹر ماموں نے 15 روز تک سبق پڑھایا۔ پہلا سبق مجھے آج بھی یاد ہے، حرف بحرف، الف زیر اے، بے زیر بے، ٹے زیر ٹے، اے بے ٹے، الف مد زبر آ، میم زبر ما، لام زیر لے، دال زبر دا، میم زبر ما، داما، دال زیر دے، اے میرے بیٹے آم لے دام دے۔ یہ ان کا پہلا سبق تھا۔ اس کے بعد دوسرا سبق یہ تھا کہ بنیادی حروف 4 ہیں، مثلاً اردو، ان میں رے اور دال پر نقطے بڑھاتے گئے، تعداد بڑھاتے چلے، پھر انہی حرفوں کے الٹ پھیر سے الفاظ بنائے اور بعد میں ان حرفوں میں سے ہر حرف سے پہلے ایک حرف جڑوا کر الفاظ بنائے، پھر 2 حرفی، پھر 6 حرفی، اس سے زمین بالکل ہموار ہو گئی۔ ان کا اصول تھا کہ بچے کو وہ بات بتاؤ جو اس کی سمجھ میں آئے۔ اس طرح سبق دینے کے بعد انہوں نے الیاس ماموں سے کہا، ان کو قرآن سکھاؤ۔ سب سے پہلے انہوں نے قل هو اللہ سکھانے کو کہا اور کہا کہ اس قسم کی صورتوں کا ترجمہ یاد کرا دو۔ پڑھایا ماموں نے اسی طرح سے مجھے سورہ الگ سے سورہ ناس تک، بس اسی بچپن سے مجھے قرآن کے ساتھ محبت ہو گئی۔ تو یہ اقتباس تھا مولانا ابو جلال ندوی صاحب کے بارے میں اس کتاب سے، اور جسے تحریر کیا احمد حافظ صدیقی صاحب نے۔